हेलो दोस्तों, मैं असगर सैयद मॉन्ट्रियल कनाडा से। कल जो वीडियो हमने अपलोड की थी उसका जो कंटेंट था वो था टेस्ला टेस्ला इलेक्ट्रिक व्हीकल जो कैसे बनाते हैं उनको, उस पर कल हमने बात की। कुछ बातें ऐसी हैं जो कल मैंने नहीं की क्योंकि टाइम देता तो उस पर काफ़ी देर हो गई थी वीडियो बनाते हुए। सो नो, आज मैं वो आपको कुछ और इसकी बातें बताऊंगा जो बड़ी नॉलेजेबल चीज़ें इसकी और बहुत डिफरेंट है जो नॉर्मल एक सिस्टम चल रहा है दुनिया में। गाड़ियां, शोरूम, गाड़ी कैसी बेचता है, कौन बेचता है, किस तरह बेचता है, इंश्योरेंस किस तरह होती है, इससे हट के ये कंप्लीट डिफरेंट। टेस्ला इज कंप्लीट डिफरेंट वे। सो टेस्ला ने जो कार बनाई उसकी तो बॉडी जो है वो अल्यूमिनियम की बॉडी है जिसको रास्ता लगता नहीं है, आपको पता ही है। फिर टेस्ला ने उसके बाद साइबर ट्रक बनाया, ये जो आपके सामने, ये जो साइबर साइबर ट्रक है इसको उन्होंने 100% स्टील लगाया है। ये स्टील का बना हुआ है। इसको अगर मैं आपको दिखाऊं, ये लोग इसमें इसमें 6 आदमी बैठ सकते हैं। ये पीछे से पिकअप है और बहुत खूबसूरत है। अंदर से ये ऐसे होगा, स्क्रीन लगी हुई है और कोई स्विच सच कहीं नहीं है। आप देखेंगे उस स्क्रीन के थ्रू सारा का निजाम चलेगा। ये टेस्ला ने बनाया है एक बड़ा 20 क्या उसे बोलते हैं 51 फीट लॉन्ग, 52 फीट टेस्ला ट्रेलर। सो अगर आप इसको ये देखें, ये आदमी क्या कर रहा है, ये टेस्ला का जब जिस दिन इन्होंने इसको लॉन्च किया साइबर ट्रक को, उस दिन ये एक वीडियो है, ये यूट्यूब पे है। तो आप देखेंगे कि ये आदमी हैमर मार रहा है इसको डायरेक्ट पूरी अपनी फोर्स के साथ। तो जब हैमर बाउंस बैक होता है तो वहां बिल्कुल कोई किसी किस्म का कोई निशान नहीं होता। इसके अलावा इसकी जो जो विंडो है, इस ग्लास पे इन्होंने इतना बड़ा जो स्टील का बैरल बाल होता है उसको फेंका बड़े जोर से। तो जो जो ही लगा, सपोज टू वो क्रैक नहीं होना चाहिए था इनके हिसाब से, लेकिन वो शीशा क्रैक हो गया। तो बाद में इन्होंने बताया, बाद में उन्होंने दोबारा कहीं टेस्ट किया तो वो नहीं हुआ, लेकिन एनीवे इसकी इसकी वो दिखाते हैं कि ये कितना मजबूत और स्ट्रांग ट्रक है, इसकी बॉडी कितनी स्ट्रांग है। सो ये ये एक इंटरेस्टिंग है इनका। ये वाला देखना, ये देखा आपने वो ग्लास पे, ये एग्जैक्ट उसी दिन की, जब उन्होंने बाल मारा तो ये ग्लास है, ये यहाँ से क्रैक हुआ, लेकिन वो बाल अंदर नहीं गया आपकी, ये कह सकते हैं। तो यानी बहुत मजबूत ये गाड़ी है जो टेस्ला की, ये वाली जो है। सो इसके अलावा अच्छा, ये तो इसकी बॉडी किसकी बनी हुई है, ये स्टील की है, बाकी एल्यूमिनियम की बनाते हैं ये। और इसके अलावा इसकी जो नेक्स्ट बात है वो ये है कि जब आप खरीदते हैं तो कैसे खरीदते हैं। नॉर्मल तो ये होता है कि शोरूम होते हैं, आप जाते हैं वहां एक वहाँ लोग होते हैं, वो आपसे मिलते हैं, जो शोरूम में काम करते हैं, सेल्समैन से कहते हैं। तो फिर वो आपसे बात करता है, फिर वो कहता है अच्छा थोड़े से कम, थोड़े से ज्यादा, वो बार्गेनिंग होती है। फिर वो आपने कहता है मैनेजर्स को मिलने जा रहा हूँ, और जो भी है वो लेन देन करके एट द एंड ऑफ द डे आप उसको उसके साथ साइन करते हैं। और फिर आप कहते हैं अच्छा जी, वो कहता है पैसे देने हैं, अगर आपको फुल पेमेंट कर लेंगे तो ठीक, नहीं तो आप पहले बैंक में जाते हैं, बैंक से लोन मंजूर कराते हैं। जो दुनिया पूरी यही प्रोसेस है पूरी वर्ल्ड में। लेकिन टेस्ला का ऐसा नहीं है। टेस्ला का ऐसा है कि आप गाड़ी पसंद करते हैं, ये ये देखिए आपने गाड़ी आपको पसंद आई, आप वेबसाइट पे इनकी साइट है, वहां से आप गाड़ी बाई करते हैं। अब आपसे वो क्वेश्चन पूछेंगे कि जैसे पूछते हैं कि आप क्या करते हो, जो भी जो रिक्वायरमेंट है। लेकिन टेस्ला खुद फाइनेंस करता है, जैसे बैंक करते हैं ऐसे टेस्ला खुद फाइनेंस करता है। आप चाहें तो बैंक से ले लें, आप चाहें तो टेस्ला से ले लें। सो ये भी एक फैसिलिटी टेस्ला ने रखी हुई है। उसके अलावा टेस्ला, अच्छा बैंक में ये जैसे आपका अच्छा क्रेडिट है तो हो सकता है आपको बैंक 2% पे लोन दे दे, 3% पे लोन दे दे। तो टेस्ला जो है वो 1% या 2% एक्स्ट्रा लोन आपसे चार्ज करेगा। ये इसकी डाउन साइड। अच्छा,
اب جب آپ نے گاڑی خرید لی ٹیسلا سے تو ٹیسلا انشورنس بھی خود کرتا ہے. سو آپ کی انشورنس بھی ٹیسلا سے ہوگی. آپ چاہیں تو کسی اور سے کرا لیں لیکن آپ کی انشورنس ٹیسلا خود کرے گا. سو یہ بھی آپ کو ایک ایڈوانٹیج ہے. آپ کہیں نہیں جائیں گے, آپ کسی مڈل مین کو نہیں ملیں گے. اب دیکھیں جب ایک کمپنی بناتی ہے گاڑی, ٹیسلا بنا کے گاڑی, تو میرا شو روم ہے, میں شو روم پہ لانے کے لیے درمیان میں جو مڈل مین ہوتے ہیں وہ ان کو پیسہ دوں گا, وہ خرید کے مجھے دیں گے. میں پھر میرے آگے جو لوگ کام کریں گے یا میں خود کام کر رہا ہوں شو روم پہ, آپ آتے ہیں, آپ گاڑی لیتے ہیں. اب ٹیسلا نے اپنے پیسے لے لی, جیسے یہ ٹرک ہے, یہ $40,000 کا ٹرک ہے. ٹیسلا نے 40,000 لے لی فرسٹ آدمی سے, اس نے دے دیے, شو روم والے مجھے دیا, اس نے اپنا, مجھے ہو سکتا ہے اس نے 42,000 کا دیا ہو, اس نے اپنا کمیشن رکھ لیا, اور رکھنا چاہیے کیونکہ دیٹس دا وے لائف از. اب میں بیچ رہا ہوں, آپ خریدنے آئے ہیں, میں آپ کو پہلے اس کی قیمت 48,000 50,000 بتاؤں گا, کار کرا کے 1,000 ہو سکتا. آپ میں کہہ دوں کہ ہمارا پروموشن چل رہا ہے, ہم $500 اس پہ کم دیں گے, لیکن آپ یہ لیں گے تو اس پہ یہ فائدہ ہوگا. جو کمپنی کی ساری ہوتی ہے نا, مثلا وارنٹی, اب جیسے کہ اس گاڑی کی اپنی وارنٹی کیا ہے میں بتاتا ہوں آپ کو. اس ان گاڑیوں, ٹیسلا کی گاڑی کی وارنٹی ابھی جو ہے وہ ہے 240,000 کلومیٹر یا 8 سال. اب ان دونوں میں سے جو پہلے آ جائے آپ کی, اگر آپ نے 8 سال گزار لیے تو انشورنس آپ کی وارنٹی ختم ہو جائے گی. اگر آپ نے 2,40,000 کلومیٹر چلا لی, ہیوج, بہت زیادہ کلومیٹر ہے یہ. میں نہیں سمجھتا کہ کس کو آدمی اتنے زیادہ کلومیٹر چلا سکتا ہے. اگر کوئی آدمی کاروبار کرتا ہے یا کام کرتا ہے تو دن یہ وہ گاڑی تو تھوڑی چلائی جاتی ہے. سو ہاں, کوئی ٹیکسی چلائے تو وہ ہو سکتا ہے, ادر دین دیٹ تو بہت بہت مشکل ہوتا ہے, بہت ٹائم چاہیے اس کے لیے. سو اب اس کی وارنٹی اتنی اچھی ہے. اب ٹیسلا جب انشورنس کرتا ہے آپ کی تو وارنٹی اتنی زیادہ ہے کہ ٹیسلا تبھی دے رہا ہے, وارنٹی تبھی دے رہا ہے کہ اس کو اپنی پروڈکٹ پہ شور ہے, یقین ہے. اگر یہ اس کو پتا ہو کہ یہ ایسے ہی کرے گی تو ہو سکتا ہے وہ 5 سال کی دے, جیسے روایتی گاڑیاں دیتے ہیں 5 سال دیتے ہیں, یا 60,000 کلومیٹر یا 100,000 سے اوپر تو کوئی بھی نہیں دیتا, اور یہ 240,000 کی دیتے ہیں, یہ بہت بڑی ہے. سو یہ پلس پوائنٹ ہے. اچھا, اس کی ٹیسلا ٹی وی پہ کوئی ایڈورٹائزمنٹ نہیں کرتا. ٹیسلا اپنی کمپنی کی کوئی کسی چیز کی ایڈورٹائزمنٹ نہیں کرتا, کسی ٹی وی چینل کو کوئی پیسے نہیں دیتا, کیونکہ وہ یہ کہتا ہے, ایلن ماسک جو مالک ہے وہ کہتا ہے جو ہم نے پیسہ اس کی پبلسٹی پہ دینا ہے وہ بیسٹ اس کا یہ ہے کہ اس چیز پہ لگاؤ تاکہ بہتر اچھی چیز بنے اور ڈائریکٹ کسٹمر کو دو, اور کسٹمر کو کم پیسوں میں دو. کیونکہ اگر وہ پبلسٹی پہ پیسہ لگائیں گے 40,000 کا تو یہ پھر نہیں دیں گے نا, پھر تو وہ دیں گے 45,000 کا, کیونکہ آپ کو پتا ہے ٹی وی اسٹیشن والے $multi-million ملٹی ملین روپیز جو بھی آپ اس کنٹری میں رہ رہے ہیں وہ چارج کرتے ہیں ایڈورٹائزمنٹ کے, وہ پر سیکنڈ ہوتی ہے, کچھ ایسا ہوتا ہے. سو ٹیسلا وہ نہیں کر رہا, یعنی ٹیسلا ایڈورٹائزمنٹ ان کی نہیں, بالکل نہیں کر رہا. اچھا, اس کے علاوہ اس کے کوئی شو روم نہیں. سو جب شو روم نہیں ہے تو یہ کسی کو کوئی پرسنٹیج نہیں دیتا. جو گاڑیوں کے بڑی بڑی گاڑیوں کے شو روم ہے وہ کمپنیاں ان کو دیتی ہیں, کیا پرسنٹیج دیتی ہیں ان کی سیل کے حساب سے. سو دیکھا کتنا ٹیسلا نے ڈفرینٹ طریقے سے کاروبار کیا, اور بہت اچھا ہے عام آدمی کے لیے, کامن آدمی کے لیے, میرے لیے, آپ کے لیے, کہ آپ جائیں, آپ اپنی مرضی سے دیکھیں, کیا اس کی گاڑی کو ہر طرف سے دیکھیں, نیٹ پہ دیکھیں, آپ کوئی کوشچن ہے بات کریں ان سے, اور جب آپ آرڈر کرتے ہیں تو گاڑی کی جو جیسے یہ گاڑی ہے یہ تو ابھی مارکیٹ میں آئی نہیں ہے, لیکن اس کا وہ مور دین 1 ملین سے زیادہ اس کی آرڈر آ چکی ہیں آپ کے پاس. اندازہ لگائیں نا کتنے لوگ اس ٹیسلا کے چاہنے والے ہیں, کیونکہ یہ بہت اچھی گاڑی ہے, بہت اچھی انوائرمنٹ کے لحاظ سے, اور اس کے اندر بہت سے فیچر ہیں. یعنی آپ دیکھیں نا کہ آپ صرف ایک اسکرین پہ, کمپیوٹر اسکرین لگی ہوئی, اسکرین پہ آپ سارا کام کریں گے, اور اسٹیئرنگ ہے, نیچے پاؤں میں بریک ہے, اور گیس ہے, جیسے
तो जहाँ ऑटोमेटिक होती है। और इसका बड़ा सिस्टम बड़ा आसान सा है। स्क्रीन पे आप जब चलाते, मैंने देखा उसको, मैंने वीडियो पे देखा, तो वो जो ड्राइवर है वो ऐसे अगर नीचे फिंगर टिप को नीचे लेकर आता है तो एक एरो मार्क नीचे की तरफ बनता है, इसका मतलब वो रिवर्स कर रहा है, इस रिवर्स। और अगर उस सेंटर में वहां फिंगर टिप रख कर ऊपर को करें तो एरो मार्क ऊपर की तरफ जाता है, तो इसका मतलब है कि इस ड्राइव। सो व्हेन ऑटोमेटिक इतनी गाड़ियां जब डी पे रखती हो तो ड्राइव पे चला जाता है। यहाँ तो वैसे ही है, यहाँ तो मैनुअल बहुत बहुत रेयर गाड़ियां हैं, सब कुछ ऑटोमेटिक है। लेकिन जो स्क्रीन पे ये एक स्क्रीन है, वहां कोई इसका आपकी गाड़ी का कोई वो क्या उसे बोलते हैं गियर नहीं है कि आप उसको लगाएं, या अब जैसे कि ऑटोमेटिक गाड़ियां होती हैं उनका भी एक लीवर होता है, उसको आप करते हैं डी पे या आर पे या एन पे, जहां भी न्यूट्रल करना है, रिवर्स करना है, फॉरवर्ड करना है, D1 D2 डिपेंड करता है आपकी गाड़ी में क्या सिस्टम है। सो लेकिन टेस्ला में ऐसा कुछ नहीं है। सो उसकी जितना है एक स्क्रीन है, स्क्रीन पे आप टच स्क्रीन है, उस पर आप काम करेंगे और गाड़ी आपकी चलेगी वैसे। अच्छा, टेस्ला का अभी जो टेस्ला ने एक जो गाड़ी बनी जिसमें बहुत से कैमरे लगे हुए हैं, जो ऑटो पायलट से बोलते हैं, वो क्या उसे बोलते हैं, चाइना के अंदर उन्होंने ममनू कर दिया है कि हमारी किसी भी गवर्नमेंट बिल्डिंग में ये गाड़ी नहीं आ सकती, क्योंकि ये हो सकता है कि यहाँ का डाटा जो वीडियो वगैरह जो भी आप कहते हैं डाटा अमेरिका स्पाई के लिए यूज करे, क्योंकि अमेरिकन कंपनी है ना, क्योंकि आदमी एलन मास्क जो है वो अमेरिका में, अब उसके पास 3 सिटीजनशिप है। ये वाइड का आदमी है, या हो सकता है और भी लोग होते हो, लेकिन एनीवे ही की उसने अपनी तीनों रखी हुई है, साउथ अफ्रीका की, कनाडा की, क्योंकि साउथ अफ्रीका का उसका बाप है, वहां वो पैदा हुआ। सो वहां की उसकी माँ थी, यहाँ आया, वो पढ़ा उसने 2 साल, उसके बाद यहाँ से अमेरिका चला गया, अमेरिकन सिटीजनशिप वहां से ली, उसके पास 3 सिटीजनशिप है। सो उसने तीनों सिटीजनशिप रखी हुई है, और अपनी क्योंकि वो अमेरिका में है, ये कंपनी अमेरिकन है, याद रखना, ये कंपनी अमेरिकन है, क्योंकि वो आदमी अमेरिका से उसने शुरू किया, जैसा ये टेस्ला अमेरिकन कंपनी है। इसका जो यानी फाउंडेशन है वो कैलिफोर्निया में, जो इसका फर्स्ट सारा जहाँ से शुरू हुई वो कैलिफोर्निया से शुरू हुई है, यूनाइटेड स्टेट की स्टेट है कैलिफोर्निया, वहां से। तो इसने चाइना गवर्नमेंट को कहा कि आप इसका जितना डाटा होगा इट विल स्टे इन चाइना। बिजनेसमैन है ना, उसने कहा इस वजह से कोई चीज मेरी ना रुके, तो चाइना ने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है, अगर उसका डाटा जहाँ रहेगा उसको उस पर चाइना का यानी गवर्नमेंट का कंट्रोल होगा। सो कि गाड़ी किधर गई, क्या हुई उसके पास, क्योंकि उसके चारों तरफ वो सेंसर और कैमरे लगे हुए, तो उन्होंने रोका कि ये हमारी गवर्नमेंट की बिल्डिंग में नहीं आएगी, क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में यूनाइटेड स्टेट इसको स्पाई के तौर पर इस्तेमाल करे इन चीजों को। तो सो ये है इसका इसका दिलचस्प स्टोरी कि ये जो साइबर ट्रक है, मैं इंडिविजुअल मुझे बहुत पसंद है ये। तो अब अब क्या हुआ कि इसके जो क्रिटिक हैं, जो टेस्ला के, मतलब ऑयल कंपनी जितनी भी हैं, आपको पता है कि उनका बिजनेस है। मैं ये नहीं कहता कि वो गलत कर रहे हैं, लेकिन वो पूरे पुश कर रहे हैं इस चीज को कि ये कामयाब नहीं होगी, ये चलेगी नहीं। तो उनकी उनकी क्या उनकी जो बात है, अब देखेंगे कि आप इसकी कोई कुछ वो अटैचमेंट नहीं देता, जो कोई टीवी वाला इसकी खबर नहीं देता, तो टीवी वाले भी तो वो बिजनेस में है, उनको भी चाहिए कि अटैचमेंट मिले, क्योंकि इसने तो क्रश कर दिया चीज को। अब ये नहीं देगा तो स्लो स्लो कोई भी नहीं देगा, क्योंकि अगर आपकी देखो ना, बात सीधी सी है, अगर आपकी कोई भी प्रोडक्ट उसकी वैल्यू ठीक है, वो चीज ठीक बनी हुई है, तो आपको कोई जरूरत नहीं है इतनी ज्यादा पब्लिसिटी करने की। आजकल तो ये आप चले जाएं सोशल मीडिया पे तो यू कैन, आपके पास सब इंफॉर्मेशन है। तो अब लोग यूट्यूब पे जाते हैं, तो आपको क्या जरूरत है पैसे लगाकर टीवी के पे एडवर्टाइजमेंट करने की, जस्ट गो देयर, आप यूट्यूब पे जाएं और अपनी प्रोडक्ट की वहां खुद पब्लिसिटी करनी। सो एनीवे, मैं ये कह रहा था कि जिन लोगों ने, टेस्ला वालों ने, जितने भी इंजीनियर जितने लोग काम करते हैं, दे आर वेरी ब्रिलियंट पीपल, बट द मेन पर्सन इज एलन मास्क, which is a wonderful ह्यूमन बीइंग। और देखो उसने आदमी ने कहाँ से कहाँ तक कंपनी को ले गया,
اور آئے دن اس کو دیکھو، آئے دن اس کی، اچھا اس کی آپ دیکھیں کہ ورلڈ ٹریڈ میں دیکھیں جہاں انٹرنیشنل بزنس ہے یونائٹڈ اسٹیٹ، تو آپ دیکھیں کہ اس کے شیئر کس طرح اوپر جا رہے ہیں. مجھے پرسنلی اپنی پرسنلی انفارمیشن ہے اس کی، اس کے اسٹاک کی، کیونکہ میرا ایک بیٹا 2017 سے انویسٹ کر رہا ہے اس کمپنی پہ. مجھے پرسنل انفارمیشن ہے اس بات کی. سو اس کو لائک آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ یہاں لوگوں نے پیسہ بنایا ٹیسلا کے اسٹاک مارکیٹ سے. سو اگر کچھ کوئی آپ اگر کسی کو آدمی اسٹاک مارکیٹ کا انٹرسٹ رکھتا ہے تو سرچ کریں. میرے کہنے پہ نہیں، نہ یہاں کوئی کسی آدمی کو ایسی کچھ مشورہ دے سکتے ہیں، نہ ہی پرسنلی مائی سیلف آئی ہیو دس نالج. سو میں یہی چاہوں گا کہ اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو یہ وہ کمپنیاں ہیں جہاں آپ انویسٹ کریں گے تو آپ کو اچھا خاصا ریٹرن ملے گا. سو لیکن آپ اگر کوئی بھی آدمی کرے تو مست آپ ڈو آپ خود اپنی مرضی سے کریں، کسی میرے کہنے یا سننے کی وجہ سے بالکل نہیں. میں صرف انفارمیشن دے رہا ہوں کہ یہ ایک اچھی کمپنی ہے. سو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کرنا، شیئر کرنا، اور بیل کی گھنٹی کو ضرور دبا دینا. اور جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس دیکھیں آپ کا کچھ نہیں لگتا، آپ جسٹ سبسکرائب کر دیں. اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں. تو کل آپ کو ایک نئے انفارمیشن کے ساتھ جو کہ بہت اچھی ہے، جیسے میں بتاؤں گا آپ کو. میں کل انٹرنیشنل آج تک جو ہم یوز کر رہے ہیں یہ ڈالر روپیز، دنیا میں جو کرنسی یوز کر رہے ہیں، اس کے علاوہ اور کیا ہے جو دنیا میں اتنا زیادہ انٹرسٹڈ ہے، جہاں لوگ بہت زیادہ پیسہ بنا رہے ہیں، بہت زیادہ بنا رہے ہیں. کیونکہ وہ اس کا بھی میری فیملی، میرے بچوں کے ساتھ تعلق ہے اس چیز کا بھی. سو میں وہ بتاؤں گا آپ کو کل. تو کل تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. بائے، سی یو ٹمارو.